अस्सलाम वालेकुम जी, मेरा नाम है बाबर अली हाशमी। पिछली वीडियो मैंने बनाई थी डिप्रेशन के ऊपर कि आप डिप्रेशन से किस तरह से निकल सकते हैं, या उसका मैंने थोड़ा बहुत इंट्रो करवा दिया था। उसके नीचे मुझे कमेंट रिसीव हुई जिसमें लिखा हुआ था कि भाई मेरी प्रॉब्लम के ऊपर एक मुझे वीडियो बना के दें। और प्रॉब्लम क्या थी कि मैं अपने वालिद से काफ़ी हद तक बातचीत कर लेता हूँ, लेकिन अब उनकी उम्र का ख्याल करते हुए मुझे काफ़ी चीज़ें उनसे छुपानी पड़ती हैं और हफ्ते में 3 से 4 दिन या 5 दिन मुझे डिप्रेशन हो जाता है। तो इस चीज़ से मैं कैसे बाहर आऊँ? तो उन्होंने कहा कि आपकी बात पे मुझे काफ़ी हद तक यकीन है, तो आप मुझे वीडियो बना के दें कि किस तरह से इस चीज़ से बाहर आया जा सकता है। तो इस टॉपिक को आज हम कवर करेंगे। मेरे पास यहाँ पे 5 पॉइंट्स लिखे हुए हैं। अब ये 5 पॉइंट हैं, इनको आपने गौर से सुनना है। ये डिप्रेशन से बाहर निकालने के लिए दुनिया का जो सबसे बेहतरीन तरीका है वो मैं आपको बताने वाला हूँ। हम 5 चीज़ों के बारे में बात करेंगे। इसमें 3 चीज़ें हैं दुनियावी और 2 चीज़ें हैं हमारे दीन के रिलेटेड। क्योंकि हम मुसलमान हैं तो हमारा फ़र्ज़ बनता है कि हम दीन को भी साथ साथ ले के चलें। इसको छोड़ के आगे जाना नामुमकिन है और हमारे लिए फिर डिप्रेशन का बायस ही बनेगा। तो जो सबसे पहली चीज़ है हम उसको डिस्कस करते हैं। सबसे पहली चीज़ है अल्लाह ताला पर यकीन कामिल। अब यकीन तो हमारा है, इसीलिए हमने कलमा पढ़ा, हम मुसलमान हुए। क्योंकि हम मुसलमान के घर में पैदा हुए तो हमारे लिए ये चीज़ थोड़ी सी इजी थी। अगर हम गैर मुस्लिम होते तो शायद हम अपनी रिसर्च की बेस पे कभी भी मुसलमान ना होते। और ये चीज़ आपको आज नहीं तो कल आप मान जाएंगे इस चीज़ को कि अल्लाह ताला के ऊपर यकीन है हमारा। हम कलमा इसीलिए पढ़ते हैं, लेकिन ये यकीन कामिल नहीं है। अगर ये यकीन कामिल होता तो हम अपनी रिसर्च की बेस पे मुसलमान होते, ना कि मुसलमान के घर में पैदा होने की वजह से। एक चीज़ तो ये है। सबसे पहले मैं आपको पॉइंट्स बता देता हूँ, बाकी चीज़ें फिर बाद में डिस्कस करेंगे डिटेल के साथ। दूसरा पॉइंट है हमारा शादी, इसकी भी डिटेल आपको अभी बताता हूँ। तीसरे नंबर पे है गरीब दोस्त, अमीर नहीं गरीब दोस्त। चौथे नंबर पे है ख़ुद पे यकीन। अब ख़ुद पे यकीन क्यों रखें, इसकी भी डिटेल आगे चल के आपको बता दूँगा। अब 5वें नंबर पे है गोल सेट करना। ठीक हो गया, हमारे पास ये 5 पॉइंट्स आ गए। अब सबसे पहले नंबर पे जैसे कि मैंने आपको बताया कि अल्लाह ताला पे यकीन कामिल रखना कि अल्लाह ताला ही अच्छी और बुरी तकदीर का मालिक है। अब इस चीज़ को कुछ लोग जहाँ पे गलत तरीके से भी एड्रेस करते हैं कि अल्लाह ताला की तरफ से अच्छी तकदीर भी आती है और अल्लाह ताला की तरफ से ही बुरी तकदीर भी आती है, जबकि ऐसा नहीं है। बुरी तकदीर हमारे अपने अमाल की वजह से आती है। अगर कुछ अच्छा हो रहा है हमारी ज़िंदगी में तो उसको सिर्फ़ और सिर्फ हम मंसूब करेंगे अल्लाह ताला की ज़ात से कि ये अल्लाह ताला की तरफ से आ रही है। हमारा कोई इसमें कमाल नहीं है, हमने कोई ऐसा अमल नहीं किया, हमारे अमल इस काबिल भी नहीं है कि हम अपने आप को अच्छी तकदीर का मालिक बना सकें। तो ये है यकीन कामिल के अल्लाह ताला को हर अच्छी और बुरी तकदीर का मालिक तो हम समझते हैं और इसको दिली तौर पे तस्लीम भी करते हैं, लेकिन बाज़ औक़ात हम ये करते हैं कि हम बुरी तकदीर को भी अल्लाह ताला के साथ मंसूब कर देते हैं। ये चीज़ हमने नहीं करनी। सबसे पहली चीज़, बुरी चीज़ को हम अपने अमाल के साथ मंसूब करेंगे, हम अपनी गलती समझेंगे और सिर्फ़ ये समझेंगे कि अल्लाह ताला की तरफ से इजाज़त है, हमें अख्तियार दिया गया, इस वजह से हम ये करने के काबिल हुए, वरना अख्तियार ना होता तो हम कुछ भी नहीं कर सकते थे। ठीक है, सबसे पहला ये पॉइंट आप नोट कर लें, इस चीज़ को अपने जहन में बिठा लें। अब चलते हैं दूसरे पॉइंट पे। आगे चल के मैं ये सारी चीज़ें आहिस्ता आहिस्ता से क्लियर करता जाऊँगा, आपने वीडियो को पूरा देखना है। शादी, फैमिली सिस्टम। शादी क्यों ज़रूरी है, थोड़ा सा इस चीज़ के बारे में हम डिटेल से बात करेंगे। यूरोपियन कंट्रीज़ में आप देखें तो बच्चे बहुत कम नज़र आएंगे। आप उनकी मार्केट में चले जाएं तो बहुत कम बच्चे नज़र आते हैं। और ये मैं नहीं कह रहा, ये उनकी अपनी जो रिसर्चेज़ होती हैं उनकी बेस पे मैं बात कर रहा हूँ। वहाँ पे शादियाँ नहीं होती, अगर शादियाँ होती भी हैं तो बच्चों से थोड़ा सा गुरेज़ किया जाता है, क्योंकि उनको पता होता है कि हमारी ये शादी ज़्यादा लंबे अरसे तक चलेगी नहीं। अब शादी को अल्लाह ताला ने इंसान की एक ज़रूरत बनाया। इसमें जो सबसे बड़ी ज़रूरत है उसको भी हम छोड़ेंगे नहीं, हम उसको भी डिस्कस करेंगे, जिसको हम सेक्स कहते हैं। सेक्स हर इंसान की ज़रूरत है। कुछ लोग इसको मंसूब कर देते हैं नेकी और बदनेकी के साथ। ये नेकी और बदनेकी का मामला नहीं है। अगर आप शादीशुदा हैं और आप अपनी ज़रूरत को पूरा कर रहे हैं तो फिर भी अच्छी और बुरी चीज़ इसको नहीं समझा जाएगा। ये आपकी एक ज़रूरत है। जैसे खाना आप खाते हैं, आपकी एक ज़रूरत है, आपने खाना खाना है, पानी आपने पीना ही पीना है, पानी के बिना आप ज़िंदा नहीं रह सकते, सांस आपने लेनी है। इसी तरह से सेक्स भी इंसान की ज़रूरत है, लेकिन शादी सिर्फ सेक्स के लिए नहीं की जाती। हमारे यहाँ बहुत अजीब सा कॉन्सेप्ट है कि शादी को सिर्फ और सिर्फ सेक्स की बेस पे किया जाए, जबकि ऐसा नहीं है। शादी करने का जो मेन मकसद होता है वो ये है कि आपका जो डिप्रेशन है उसका लेवल कम हो सके। आपके पास एक ऐसा पार्टनर है
جو اپنی پوری زندگی آپ کے ساتھ جوڑ چکا ہے، اب آپ ہر چیز اس کے ساتھ شیئر کر سکتے ہیں۔ اب وہ ایک الگ بات ہے کہ ہم نے شادی شدہ ہونے کے باوجود گرل فرینڈ کا کلچر چلا لیا، اس کے علاوہ ہم یورپین کنٹریز کو فالو زیادہ کرتے ہیں، گوری چمڑی ہمیں بہت اچھی لگتی ہے، اور ہم اپنی جو ڈسکشنز ہیں وہ اپنے دوستوں کے ساتھ، گرل فرینڈ کے ساتھ بہت زیادہ کرتے ہیں، وائف سے ہر چیز ہم چھپا کے رکھتے ہیں۔ یہ ایک الگ چیز ہے کہ ہم اس شادی کے اچھے سسٹم کو بھی برا بنا رہے ہیں۔ لیکن اگر آپ تھوڑا سا غور سے دیکھیں تو آپ کے ڈپریشن کو کم کرنے کے لیے بہت ضروری ہے کہ جیسے ہی آپ کی ایج شادی کی ہو جائے فوراً آپ کی شادی ہو جائے۔ میری شادی ہو گئی تھی 19 سال کی عمر میں۔ اب آپ کہیں گے کہ بھائی اتنی جلدی؟ بھائی یہ ضروری ہوتا ہے کہ آپ جلدی شادی کر لیں۔ آپ کے پاس ایک پارٹنر ہونا چاہیے آپ کی ہر پریشانی کو سننے کے لیے۔ انسان کو اللہ تعالیٰ نے جانوروں سے مختلف کیسے بنایا؟ جانوروں کے پاس، ابھی شادی کا ٹاپک چل رہا ہے، بدلا نہیں ہے میں نے، جانوروں کے پاس زبان نہیں ہے، انسانوں کے پاس زبان ہے۔ جانور سیکس بھی کرتے ہیں، کھاتے بھی ہیں، سوتے بھی ہیں، کام بھی کرتے ہیں۔ ہم ان سے کام لیتے ہیں، گدھے سے، خچر سے، گھوڑے سے، ہر جانور سے ہم کام لے رہے ہیں، گائے سے، بھینس سے، بکری سے، گوشت کھاتے ہیں، ہم ان سے کام بھی لیتے ہیں ویسے فزیکلی بھی۔ تو انسان کو اور جانور کو الگ الگ کرنے کے لیے ہمیں ایک دو چیزیں ڈسکس کرنی پڑیں گی، وہ ہے زبان اور عقل۔ اگر ہمارے اندر سے یہ دو چیزیں نکال دی جائیں تو انسان کی اوقات بھی جانور والی رہ جائے گی۔ اگر ہمیں زبان نہ دی جاتی یا ہمیں زبان کے ساتھ عقل بھی نہ دیا جاتا تو صاف ظاہر ہے کہ ہم اپنے آپ کو ڈسکس کیسے کرتے، ہم اپنی فیلنگ کو کسی کے ساتھ شیئر کیسے کرتے۔ اللہ تعالیٰ نے ہمیں زبان دے کے جانوروں سے بالکل مختلف کر دیا۔ جانور اپنی فیلنگز شیئر نہیں کر سکتے۔ ویسے آپ کہیں گے کہ آج کل سائنس نے بتا دیا ہے کہ وہ آپس میں بات چیت کرتے ہیں، لیکن وہ اپنی فیلنگز کو شیئر نہیں کر سکتے۔ فیلنگ کو شیئر کرنے کے لیے آپ کے پاس ایک بندہ ہونا چاہیے۔ اگر آپ فیمیل ہیں تو آپ کے پاس ایک میل ہونا چاہیے، اگر آپ میل ہیں تو آپ کے پاس ایک فیمیل ہونا چاہیے۔ اللہ تعالیٰ نے فیمیل میں میل کی اٹریکشن رکھ دی ہے اور میل کے اندر فیمیل کے لیے۔ جیسے جیسے یہ اٹریکشن بڑھتی جائے گی آپ کی زندگی میں آسانیاں پیدا ہوتی جائیں گی۔ شادی بہت ضروری ہے۔ آپ کی ایج شادی کی ہو گئی تو شادی آپ ضرور کریں۔ شادی کرنے کے بعد آپ اپنی بیوی کے ساتھ تعلقات ویسے رکھیں جیسے سنت طریقہ ہے۔ اپنی بیوی کو خود کے اوپر حاوی نہ ہونے دیں اور خود کو اپنی بیوی کے اوپر حاوی نہ کر لیں۔ پیار کے ساتھ، محبت کے ساتھ معاملات کو لے کے چلیں، اور جیسے جیسے سنت طریقہ ہے وہ ساری چیزیں اس ویڈیو میں ہم ڈسکس نہیں کر سکتے، بہت لمبی ہو جائے گی ویڈیو، لیکن سنت طریقہ کیسے ہے وہ آپ خود اس کے اوپر تھوڑی سی ریسرچ کر لیں۔ اب ہم چلتے ہیں جی تیسرے ٹاپک کے اوپر، جو ہے غریب دوست۔ دوست بہت ضروری ہوتے ہیں ہماری زندگی میں اور ایک اہم حصہ ہوتا ہے ہمارا۔ کہیں بھی کوئی ضرورت پڑتی ہے تو دوست یاد آتے ہیں۔ اسکول کے ٹائم کے جو دوست ہوتے ہیں، کالج کے دوست ہوتے ہیں، پھر یونیورسٹی کے دوست ہوتے ہیں۔ تو دوست ضروری کیوں ہوتے ہیں؟ دیکھیں، کچھ چیزیں ہوتی ہیں جو ہم اپنی وائف کے ساتھ ڈسکس تو کرتے ہیں لیکن ہمیں اس کا جواب نہیں ملتا۔ جیسے ہم گھر سے باہر نکلتے ہیں، قدم باہر رکھتے ہیں ہم، تو باہر والی دنیا کے ساتھ بھی ہمارا ایک کنیکشن بنتا ہے۔ اب اس کنیکشن کو مینٹین رکھنے کے لیے ہمیں کاروبار بھی کرنا پڑتا ہے، ہمیں لوگوں کے ساتھ لین دین بھی کرنا پڑتا ہے۔ اس چیز کو ہم اپنی وائف کے ساتھ ڈسکس کر بھی لیں گے تو کیا فائدہ؟ ہماری وائف صرف اور صرف ہمارے گھر کی چار دیواری کے اندر ہی رہ کے ہمیں مشورہ دے سکتی ہے۔ باہر کا جو مشورہ ہے اس کے لیے ہمیں دوست ضروری ہیں، اور وہ دوست مخلص ہونے چاہیے۔ اگر آپ اپنے لیول سے زیادہ، آپ کے پاس ایک، میں مثال کے طور پہ بات کروں، اگر آپ کے پاس ایک موٹر بائک ہے، موٹر سائیکل ہے آپ کے پاس، اور آپ نے دوست بنا لیا مرسڈیز والے کو، آپ کی اوقات نہیں ہے مرسڈیز کی، تو آپ نے بہت بڑی غلطی کر دی۔ آپ اپنے لیول سے نیچے آ کے دوست بنائیں۔ میں یہ نہیں کہہ رہا کہ مرسڈیز والے سے بات نہ کریں، دوست کی بات کر رہا ہوں جو مخلص ہو، جس کے ساتھ بیٹھ کے آپ بات چیت کر سکیں، جس کے ساتھ بیٹھ کے آپ اپنے معاملات کو ڈسکس کر سکیں، اپنی فیلنگ کو اس کے ساتھ شیئر کر سکیں۔ جو فیلنگز آپ اپنی وائف کے ساتھ شیئر کرتے ہیں تو آپ کو اس کے سیٹسفیکشن والے جواب نہیں ملتے، وہ سوال آپ اپنے دوستوں سے کریں، آپ اپنے دوستوں کے ساتھ ان چیزوں کو ڈسکس کریں۔ اب یہ دوست مخلص کیسے ہوگا؟ اگر وہ آپ کے لیول سے تھوڑا سا نیچے ہوگا۔ اب غریب دوست کیوں؟ غریب دوست کا جو سب سے بڑا مقصد ہے وہ یہ ہے کہ ہم جب کوئی چیز مانگنا چاہتے ہیں کسی سے تو اس کے لیے سب سے بہترین ہستی ہے اللہ تعالیٰ۔ اللہ تعالیٰ کے علاوہ ہمیں نہ کوئی دے سکتا ہے، نہ ہمیں کسی سے توقع رکھنی چاہیے۔ ہماری یہ توقع ہی ہمیں ہمیشہ دھوکہ دیتی ہے، ٹھیک ہے؟ غریب دوست اس لیے بنانا ہے کہ وہ آپ سے مانگ سکے اور بنا مانگے آپ اس کی ہیلپ کر سکیں، اور بنا مانگے جب آپ اس کی ہیلپ کریں گے، ابھی تک اس نے آپ سے نہیں کہا کہ اس کو بجلی کا بل بہت زیادہ آ گیا ہے، وہ پے نہیں کر سکتا، اس کا میٹر جو ہے وہ کٹنے والا ہے،
اس نے آپ سے یہ ڈسکس کیا لیکن آپ سے مانگا کچھ نہیں اور آپ نے اس کا بجلی کا بل پے کر دیا، اس کے بعد جو آپ کو دلی طور پہ اطمینان آئے گا، سکون آئے گا، آپ سیٹسفائی ہو جائیں گے، وہ فیلنگ صرف تب آپ سمجھیں گے جب آپ وہ ہیلپ کر دیں گے اس کی، ادروائز آپ وہ سمجھ نہیں سکتے۔ اور ڈپریشن سے باہر آنے کے لیے یہ چند انڈائریکٹلی طریقے ہیں، ڈائریکٹلی بھی آگے چل کے میں آپ کو بتا دوں گا۔ تو غریب دوست کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ اللہ تعالیٰ سے آپ مانگ رہے ہیں تو آپ کسی کو دینے کے قابل بھی ہو جائیں۔ اللہ تعالیٰ کو ہمیشہ اوپر والا ہاتھ اچھا لگتا ہے، نیچے والا نہیں۔ غریب دوست وہ بنائیں جو خوددار ہو، آپ سے مانگے کچھ نہ، آپ اس کو پھر بھی دیں، اور پھر جو خوشی حاصل ہوگی وہ کمنٹ سیکشن میں آ کے آپ نے لازمی بتانی ہے۔ امید کرتا ہوں کہ آپ کو میرے یہ 3 ٹاپکس جو ہیں، 3 جو پوائنٹس تھے، یہ سمجھ آ گئے ہوں گے۔ اب چلتے ہیں چوتھے پہ، خود پہ یقین رکھنا۔ اللہ تعالیٰ نے ہمیں اشرف المخلوقات بنایا۔ کچھ لوگ کہتے ہیں، یہاں پہ 2 نظریے ہیں، میں آپ کو دونوں بتا دیتا ہوں، دونوں ہی ٹھیک ہیں میرے حساب کے مطابق جو ٹھیک ہے وہ آگے چل کے آپ کو میں بتا دوں گا۔ ویسے 2 نظریے یہ ہیں کہ ہم سبھی مخلوقات سے اشرف ہیں، جتنی بھی اللہ تعالیٰ نے مخلوقات بنائی ہیں سبھی سے ہم بہتر ہیں۔ دوسرا نظریہ یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں کچھ مخلوقات سے بہتر بنایا ہے اور سبھی سے نہیں بنایا۔ ایلینز کی بات کریں تو ایلینز ہم سے شاید بہتر ہوں گے۔ کچھ لوگوں کا یہ بھی نظریہ ہے جو مذہبی لوگ ہیں، ان کی بات کر رہا ہوں۔ تو یہ دونوں نظریات چلتے ہیں۔ خیر، میرا جو نظریہ ہے وہ یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں اشرف المخلوقات بنایا ہے، کہ جتنی بھی مخلوقات ہیں ان سب سے اشرف بنایا ہے، بہتر بنایا ہے۔ کیوں بنایا ہے؟ کیونکہ اللہ تعالیٰ نے جنت کا جو ٹھیکیدار ہے وہ ایک انسان کو بنایا، فرشتے کو نہیں یا جن کو نہیں بنایا۔ اللہ تعالیٰ کہہ سکتا تھا کہ جنت میں جو سردار ہوگا اس کو تم نہیں جانتے، اللہ تعالیٰ یہ بھی کہہ سکتا تھا، لیکن اللہ تعالیٰ نے جو اینڈ رزلٹ ہے دنیا کا، تمام کائنات کا اینڈ رزلٹ ہے، وہ جنت بنائی، اور جنت کا جو سردار ہے اس کو ایک انسان بنایا، ہمارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم۔ تو کیونکہ ایک انسان کو جنت کا ٹھیکیدار بنایا گیا، تو میرا یہ نظریہ ہے کہ انسان اشرف المخلوقات ہے، اس لیے اللہ تعالیٰ نے انسان کو برتری عطا کی ہے باقی جتنی بھی مخلوقات ہیں سب کے اوپر۔ تو یہ چیز کو، اگر اس چیز کو مد نظر رکھیں تو ہمیں یہ سوچنا چاہیے کہ انسان اگر اشرف المخلوقات ہے تو ہم ایک چھوٹی سی سوچ کی وجہ سے خود کو ڈپریشن کے اندر کیوں دھکیل رہے ہیں؟ کیا ہمارے اندر اتنی بھی طاقت نہیں ہے کہ ہم خود کو ڈپریشن سے باہر نکال سکیں؟ خود پہ یقین رکھنے کا مطلب یہ ہے کہ آپ کو اپنی اس سوچ کے اوپر تھوڑا سا حاوی ہونا پڑے گا۔ یہاں پہ میں ایک چیز اور بھی کور کرنا چاہوں گا کہ انسان کے اندر 2 طاقتیں ہوتی ہیں، ایک ہے اس کے دماغ کی طاقت جس کو ہم عقل کہتے ہیں، دوسری ہے اس کی روح کی طاقت جس کو ہم روحانیت کہتے ہیں۔ اب روحانیت کا تعلق جو ہے وہ اللہ تعالیٰ کی ذات سے ہے، ہمیں کچھ چیزیں جو ہیں وہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہمارے ذہن میں ڈالی جاتی ہیں۔ دوسری ہے عقلی طاقت جو ہمارے دماغ کی وجہ سے اللہ تعالیٰ نے ہمیں اس کے اوپر اختیار دیا ہے۔ اب دماغ اگر آپ کی روحانیت کے اوپر حاوی ہو گیا تو سمجھ لیں کہ آپ ڈپریشن کا شکار ہو گئے۔ اگر آپ کی روحانیت آپ کے دماغ کے اوپر حاوی ہوگی تو سمجھ لیں دنیا میں آپ سے زیادہ طاقتور کوئی نہیں تھا اور نہ آئے گا۔ ٹھیک ہے، یہ عرف میں بات کر رہا ہوں، اس کو سیریس لینے کی ضرورت نہیں ہے۔ دنیا میں یہ 2 طاقتیں ہی کام کرتی ہیں، یا روحانیت یا عقلی۔ اب روحانیت کو عقلی طاقت کے اوپر برتری دینے کے لیے آپ کے لیے ضروری ہے کہ اللہ تعالیٰ کے اوپر آپ کا یقین کامل ہو، آپ کو پتہ ہو کہ اللہ تعالیٰ نے آپ کو سب سے بہتر بنایا، سب سے اچھا بنایا، اور آپ سے نیچے کافی سارے لوگوں کو بنا دیا۔ آپ ان کو دیکھیں گے تو آپ کو پتہ چلے گا کہ آپ کی زندگی میں کتنی آسانیاں ہیں، اور اس چیز کو ذہن میں رکھ کے تھوڑی دیر خاموشی سے اکیلے بیٹھ کے کمرے میں اس چیز کے اوپر تھوڑا سا غور و فکر کریں تو ڈپریشن سے خود کو آپ باہر نکال سکتے ہیں کافی حد تک۔ ٹھیک ہے، اب چلتے ہیں ہم 5ویں چیز کے اوپر جو سب سے تو نہیں، کافی اہم ہے۔ سب سے اہم تو پہلا پوائنٹ تھا اللہ تعالیٰ کے اوپر یقین کامل، یہ بھی کافی اہم چیز ہے۔ 5ویں نمبر پہ گول سیٹ کرنا۔ جتنے بھی لوگ ڈپریشن کا شکار ہوتے ہیں ان میں سے تقریباً 95% لوگ وہ ہوتے ہیں جن کے پاس کوئی گول نہیں رہتا، کوئی ٹارگٹ سیٹ نہیں کر سکتے۔ وہ ان کے پاس یا تو سب کچھ آلریڈی ہوتا ہے، اگر ہوتا نہیں ہے تو پھر ان کے اندر کسی چیز کی خواہش ہی نہیں ہوتی۔ اب یہ دونوں چیزیں ہی ہیں، اگر تو میرے پاس کوئی خواہش ہی نہیں ہے، میری کوئی ضرورت مجھے محسوس نہیں ہو رہی، تو میں گول کیا سیٹ کروں گا؟ ٹھیک ہے، اور یا پھر یہ ہے کہ میرے پاس ہر چیز موجود ہے، مجھے ضرورت ہے، ایک مثال کے طور پہ مجھے ضرورت ہے اس پینسل کی، تو میرے پاس یہ پینسل آلریڈی ہے، تو اب نیکسٹ میرے پاس کوئی گول سیٹ نہیں ہے، کوئی ٹارگٹ نہیں ہے میرے پاس، تو میں ڈپریشن میں چلا جاؤں گا، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے مجھے جس مقصد کے لیے پیدا کیا تھا وہ مقصد تو میرا ختم ہو گیا، زندگی میری باقی پڑی ہے لیکن وہ مقصد میرے پاس نہیں ہے۔ جو اللہ تعالیٰ نے مقصد بنایا تھا میرے لیے وہ میں نے ختم کر دیا۔ اب مقصد کیا ہونا چاہیے؟ بیسیکلی اگر دیکھا جائے تو مقصد تو ہمارا ہونا چاہیے دوسروں کے لیے زندہ رہنا،
अगर हम अच्छाई की बात करें, मजहबी बात करें, तो दूसरों के लिए ज़िंदा रहना ही हमारा एक बेसिक जो मकसद है वो है। लेकिन क्योंकि हमारी खुद की अपनी भी ज़रूरियात ज़िंदगी होती हैं काफ़ी सारी, हमारी फैमिली की ज़िम्मेदारी हमारे ऊपर होती है और हमारे इर्द गिर्द लोगों की, हमारे रिश्तेदारों की काफ़ी ज़िम्मेदारी हमारे ऊपर होती है। तो पूरी दुनिया के लिए तो नहीं खैर, लेकिन चंद रिश्तेदारों के लिए सही हम अपनी ज़िंदगी को जो है वो सर्व कर सकते हैं। अब किस तरह से, देखें एक चीज़ को जहन में रखें, गोल सेट नहीं करेंगे तो आप डिप्रेशन में जाएंगे। जो लोग अपने काम में बिज़ी रहते हैं, जिनके पास एक छोटा सा गोल होता है, उनके पास घर नहीं है, अब उन्होंने पैसे जमा करने हैं उस घर को बनाने के लिए, तो वो कभी भी डिप्रेशन में नहीं जाएंगे जब तक वो घर बन नहीं जाएगा। हाँ जी, हो सकता है कि घर को बनाने के बाद उनके पास कोई गोल सेट नहीं है, तो हो सकता है कि वो डिप्रेशन में चले जाएँ। आप देख लें यूरोपियन कंट्रीज़ में डिप्रेशन की टैबलेट सबसे ज़्यादा सेल होती हैं, और ये मैं नहीं कह रहा, ये आप इंटरनेट पर जाके सर्च भी कर सकते हैं। चाइना में वो इतनी सेल नहीं होती। चाइना के पास एक गोल रहता है हमेशा। चाइना के लोग जो हैं उनकी नेचर इस तरह से है कि वो हमेशा कोई ना कोई चीज़ इन्वेंट करने की कोशिश करते रहते हैं, वो एक टारगेट सेट करके बैठे रहते हैं, वो डिप्रेशन में नहीं जाते। यूरोपियन कंट्रीज़ में जो लोग हैं उनके पास पैसा अच्छा खासा है, गोल सेट करते हैं, उसको जल्दी अचीव कर लेते हैं, तो फिर डिप्रेशन में चले जाते हैं। आपने देखा होगा उनके लाफ्टर क्लब बने हुए हैं, वो वहाँ पे जाके अपना डिप्रेशन जो है उसको कम करने की कोशिश करते हैं। उनके ओल्ड हाउस में जाके आप देखें काफ़ी सारे लोग जो सर पकड़ के बैठे हैं कि सारी ज़िंदगी उन्होंने अपने जो टारगेट सेट किए थे वो तो बहुत पहले ही उन्होंने पूरे कर लिए, अब वो क्या करेंगे। तो बहुत ज़रूरी है कि आपके पास एक गोल सेट हो, आप एक मकसद के साथ चलें। अगर आपकी अपनी ज़रूरतें नहीं हैं तो आप दूसरों के लिए चलें। ये नहीं है कि मेरे पास ये पेंसिल आ गई है, मुझे बस यही चाहिए, तो अब मेरी ज़िंदगी का मकसद पूरा हो गया। मेरी ज़िंदगी का मकसद पूरा नहीं हुआ। अल्लामा इकबाल का एक शेर है, मुझे थोड़े शेर याद रहते हैं, और ये शेर मुझे थोड़ा सा याद है कि दर्द दिल के वास्ते पैदा किया इंसान को, वरना कुछ कम न थे सजदों के लिए करूबियाँ। शायद इसी तरह से ही है कि अल्लाह ताला ने फ़रिश्तों को अगर इबादत के लिए बनाया होता तो सिर्फ फ़रिश्ते ही काफ़ी थे। आपको पैदा किया गया है दर्द दिल के वास्ते, आपको इबादत के लिए स्पेशली पैदा नहीं किया गया। इबादत आपका एक काम है, आप पे फ़र्ज़ है, लेकिन स्पेशली आपको इबादत करने के लिए पैदा नहीं किया गया। वरना अल्लाह ताला की तरफ से रहबानियत को मना ना किया जाता कि आप जंगलों में निकल के जाएं, वहाँ पे जाके इबादत करते रहें। अगर सिर्फ़ और सिर्फ मकसद इबादत होता तो रहबानियत का हुक्म दिया जाता, इससे मना ना किया जाता। आपको कहा जाता कि निकल जाएँ जंगलों में, बस बैठ के अल्लाह ताला को याद करते रहें और आपका मकसद पूरा हो गया। लेकिन इस चीज़ को हराम करार दे दिया गया, इस चीज़ से मना कर दिया गया कि ये काम नहीं करना। आपने लोगों के अंदर रहना है, दूसरों की हेल्प करनी है, जैसे हमारे नबी का तरीका है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, और उसी तरीके पे चल के ही हम अपनी ज़िंदगी को बेहतर से बेहतर बना सकते हैं। अब ये 5 पॉइंट जो मैंने आपको बताए हैं, इसमें मैं आपको दोबारा से ये चीज़ एक याद दहानी के लिए बता देता हूँ। अल्लाह ताला पे यकीन का अमल रखें। हर अच्छी और बुरी तकदीर का मालिक अल्लाह ताला है। इसमें आपके पास वो इख्तियार नहीं है कि आप बुरी तकदीर को अच्छी में कन्वर्ट कर सकें। मालिक अल्लाह ताला, मालिक जो खालिक हकीकी है वो अल्लाह ताला ही है। दूसरे नंबर पे शादी करें और अपने पार्टनर के साथ अपनी फीलिंग्स को शेयर करें, मोहब्बत के साथ, प्यार के साथ। तीसरे नंबर पे गरीब दोस्त बनाएं और उसकी हर ज़रूरत को तो नहीं, लेकिन कुछ ज़रूरतों को पूरा करने की कोशिश करें, छोटी छोटी ज़रूरतों को। उसको कभी कभार एक सूट लेके दे दें। अगर उसके बच्चे हैं तो उनको छोटे बहुत खिलौने लेके दे दें। छोटी छोटी उसकी जो ज़रूरतें हैं उसको पूरा करने की कोशिश करें। ज़्यादा खर्चा भी नहीं आएगा, एक महीने में ज़्यादा से ज़्यादा 3 से 4 हज़ार रुपये लगेगा, और आपका दोस्त आपके ऊपर खुश होगा, अल्लाह ताला भी आपके ऊपर खुश होगा। चौथे नंबर पे जो चीज़ है वो है खुद पे यकीन, क्योंकि हम बेहतर से बेहतर अल्लाह ताला ने हमें बनाया, अशरफुल मखलूक़ात बनाया, और ये लक़ब बहुत बड़ा है। जितनी भी मखलूक़ात हैं हम तो उनके बारे में जानते भी नहीं हैं। खैर आज तक जितनी डिस्कवर हो चुकी हैं वो तकरीबन 25-30 लाख के ऊपर ही बनती हैं आई थिंक। तो आगे आगे और डिस्कवर होती जा रही हैं। तो उन सब से अल्लाह ताला ने हमें बेहतर बनाया, हमें ज़बान दी, हमें दिल दिया फीलिंग्स को समझने के लिए, सोचने के लिए। तो वो सारी चीज़ें अपने ज़हन में रखें और ख़ुद को डिप्रेशन से बाहर निकालने के लिए ख़ुद अपनी हेल्प करें, कोई और आगे नहीं कर सकता। और 5वें नंबर पे जो चीज़ है कि गोल सेट करें। आपके पास एक टारगेट होना चाहिए, जब तक वो टारगेट पूरा नहीं होता आप उसका पीछा नहीं छोड़ेंगे कभी भी। उस चीज़ को पकड़ के रखें, उसका पीछा करते रहें। जब वो टारगेट पूरा हो जाए तो ये नहीं है कि बस मकसद पूरा हो गया। जब तक आपकी ज़िंदगी है, आपकी आखिरी सांस है, आपके पास एक टारगेट होना चाहिए। जब आपकी सांस ख़त्म हो तो कम से कम आप एक टारगेट को साथ ले के मरें, ठीक है। आप बिना टारगेट के ज़िंदगी को ख़त्म ना करें। और ये 5 चीज़ों के ऊपर अमल करके आप अच्छी खासी ज़िंदगी गुजार सकते हैं, डिप्रेशन से बाहर आ सकते हैं। वीडियो काफ़ी लंबी हो गई है, अगर आप चैनल पर नए थे तो सब्सक्राइब कर दें।
اگر ویڈیو اچھی لگی ہے تو اس کو لائک ضرور کر دیں. ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں. دعاؤں میں یاد رکھیں. اللہ حافظ.